अल्लाह मेरी मदद कर, या मौला या मेरे रहबर कुछ रास्ता दिखाओ, मेरी मदद करो, मेरी मदद करो। हनीयम हाफिजाम वकाइदा, इस मुश्किल घड़ी में अनवर मेरी मदद कर सकता, हाँ अनवर मेरी मदद कर सकता। बेटा अनवर, बेटा दरवाजा खोलो, अनवर बेटा उसे बचा लो, उसे खुदा के लिए उसे बचा लो। किसे बचा लो चचा, क्या हुआ? बेटा बजवी, क्या हुआ बजवी को? बेटा उसके पेट में दर्द हो रहा है, उसे बचा लो, खुदा के लिए उसे बचा लो। आप फिक्र मत करो चचा, चलिए जल्दी चलिए। हाँ चलो चलो। बजमी, बजमी क्या हो गया? बजमी कहाँ गए थे? बजमी चचा, चचा इसे अस्पताल ले जाना होगा। अस्पताल? जी इधर पास में ही डॉक्टर यावर का नर्सिंग होम है, चलिए इसे ले जाते हैं, चलिए चलो चलो। बजमी आओ, उठो, थोड़ी हिम्मत करो बजमी, उठो चलो, मौला सब ठीक कर देंगे, आ जाओ चलो, हिम्मत करो थोड़ी सी, चलो आ जाओ। आप एडवांस जमा कीजिए तो ही हम इसे एडमिट कर सकते हैं। जमा कर देंगे, आप इसका इलाज तो शुरू कीजिए। जो फर्स्ट एड देनी थी वो हमने इसे दे दी, अब बगैर एडमिशन के हम इसे हाथ भी नहीं लगाएंगे। भाई साहब आप देख रहे हैं इमरजेंसी केस है, अस्पतालों में इमरजेंसी केस ही आते हैं, और वैसे भी पैसों के मामले में डॉक्टर साहब बहुत सख्त हैं। अरे कब आएंगे आपके डॉक्टर साहब? कब से कह रहा हूँ कि 1000 रुपए आप ले लीजिए, लेकिन आप है कि 10,000 के पीछे पड़े हुए। देखिए मेरी नौकरी का सवाल है। अस्सलामुअलैकुम सर। वालेकुम अस्सलाम, क्या बात है रशीद? सर ये सिर्फ 1000 रुपए दे रहे हैं एडवांस के, अब इससे ज्यादा नहीं है मेरे पास इस वक्त, तो कहां से लाऊं? देखिए चीखने चिल्लाने से या जज्बाती होने से बात नहीं बनती, हमने फर्स्ट एड कर दी है, अब आप इसे किसी सरकारी अस्पताल ले जाएं। डॉक्टर साहब मेहरबानी करके इसे एडमिट कर लीजिए, मैं वादा करता हूं कि आधे घंटे में पैसे जमा करवा दूंगा। लेकिन आधा घंटा मतलब आधा घंटा। रशीद जी सर, इमरजेंसी वार्ड, आप मेरे साथ आइए। भाईजान आपने डॉक्टर से वादा तो कर लिया, लेकिन पैसे कहां से आएंगे? घर में तो हमारे पास सिर्फ 1500 रुपये ही हैं। शाकर अलमारी में जो चंदे के पैसे जमा है वो और चंदे की पेटी भी ले आओ, जाओ। लेकिन भाईजान फलाई और कौमी कामों के लिए जमा किया हुआ चंदा है ना, ये भी हमारे कौम का फर्ज है। लेकिन भाईजान 15 शाबान नजदीक है, इन्हीं पैसों में से जो बचता है उससे हम हर साल इमाम जमाने की विलादत की खुशी का जश्न मनाते हैं। उसकी फिक्र मत करो, मौला का जश्न मनाते हैं ना, वो ही कोई राह हमवार करेगा। फिलहाल तुम जल्दी जाओ, वरना ये पैसे के पुजारी बजमी को कोई आधा चीर फाड़ कर कहीं सड़क पे ना फेंक दे, जाओ। ठीक है भाईजान। और हाँ जाते जाते मुश्ताक और सलमान को भी खबर दे देना। जी भाई जाओ, जल्दी जाओ। देखिए केस बहुत नाजुक हो गया है, अपेंडिक्स लीक कर चुका है, और अगर फट गया तो जहर। डॉक्टर साहब ऐसा मत करिए, मेरे बच्चे को बचा लीजिए। देखिए फौरन ऑपरेशन करना पड़ेगा। ऑपरेशन? हाँ रशीद जी सर, तुम इसे फॉर्म वगैरह साइन करवा लो, और हाँ आप 10,000 रुपए और ऑपरेशन के लिए जमा करवा लीजिए। 10,000 रुपए और? या मौला मेरे बच्चे को बचा लीजिए। चचा आप परेशान ना हो, इंशाअल्लाह मौला सब ठीक कर देंगे।
كُلُّ حَمٍّ وَغَمٍّ سَيَنْجَلِي بِعَظَمَتِكَ يَا اللَّهُ بِنُبُوَّتِكَ يَا مُحَمَّدُ بِبِلَادِ صاحب میرا بچہ کیسا ہے؟ میں نے اپنا کام تو کر دیا، اب اسے دعا کی ضرورت ہے۔ مطلب ڈاکٹر صاحب میرا بچہ تو ٹھیک ہے نا؟ بے ہوش ہے، اپینڈکس ہم نے وقت پر نکال لیا لیکن آپریشن ہے، کچھ کہا نہیں جا سکتا۔ یا وسیع الحسن والقلفان حجا ایها القائم المنتظر المهدی یا ابن رسول اللہ یا حجت اللہ علی يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها ابا کیا ہو گیا تھا مجھ کو؟ کچھ نہیں بیٹا، اس انور نے تمہیں وقت پر اسپتال پہنچا دیا، بجنا انور نے؟ ہاں کی آواز بیٹا اسی کی ہے، وہ رہبر چاچا اور تمہارے سارے دوست تمہارے صحت یابی کے لیے دعائے توسل پڑھ رہے ہیں۔ اوہ میرے مولا مجھے معاف کر دیجیے۔ السلام علیکم ڈاکٹر۔ وعلیکم السلام، بیٹھیے بیٹھیے۔ کیسے ہو بزمی؟ اچھا ہوں، بس تھوڑی سی بولوگی ہے۔ وہ اینستھیزیا کا اثر ہے، وہ تو اچھا ہے کہ وقت تو تمہارا آپریشن ہو گیا، ورنہ میں بھی کچھ نہیں کر پاتا۔ آپریشن؟ ہاں، تمہارے اپینڈیسائٹس کا ایمرجنسی آپریشن کرنا پڑا۔ لیکن پیسے؟ ابا بیٹے بیٹے تمہارا کرو، تمہیں آرام کی سب ضرورت ہے۔ اس وقت تم ذرا بھی فکر مت کرو، تمہارے دوستوں نے پیسے دے دیے ہیں۔ دوستوں نے؟ کس نے؟ ابا بیٹے تم آرام کرو، تمہیں آرام کی سب ضرورت ہے۔ نہیں بتائیے نا ابا۔ بیٹے انور نے، انور نے سال بھر جو فلاحی کاموں کے لیے چندہ اکٹھا کرتا تھا، وہ سارا چندہ اس نے تمہاری جان بچانے کے لیے خرچ کر دیا۔ کیا؟ اور جو اس میں سے بچ جاتا تھا، اس سے وہ جشن ولادت امام زمانہ کیا کرتا تھا۔ آپ کا مطلب یہ ہے کہ باہر ریسپشن پہ جو پیٹی پڑی ہے وہ چندے کی پیٹی ہے؟ ہاں ڈاکٹر صاحب۔ ٹھیک ہے، اچھا چلتا ہوں، وقت پر دوائیاں دیتے رہنا۔ انور نے بہت بڑی قربانی دی ہے۔ اتنی بڑی کہ زندگی بھر میں اس کا قرض نہیں اتار سکوں گا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ بزمی آپ کیسے ہو؟ اچھا ہوں، بلکہ زندہ ہوں، تمہاری مہربانیوں کی وجہ سے۔ میں نے کچھ نہیں کیا، سب مولا کا کرم تھا۔
मैं तो उनके लिए एक जरिया बना। नहीं बजमी, मैं तुमसे बहुत शर्मिंदा हूँ।